हमें रोज़े के अंदर नहीं हम जाएंगे, रोज़ा खोल के तरावियों के बाद हम इस रूट पे चलेंगे। दूसरा, आपको पता है कि इमरान खान का केस अब हाई कोर्ट में आ गया है। आमिर फारूक और मियां गुल हसन जज हैं, उनके सामने ये पेश हुआ है। लोग पूछते हैं कि इमरान खान रिहा कैसे होंगे, ये बहुत लोग पूछते हैं। और ये मैं बताना चाहती हूँ, ये जो अहमकाना और बोगस केसेस थे जो ट्रायल कोर्ट में चले हैं, ये इतने बोगस हैं कि ये जब हाई कोर्ट में जाएंगे, हाई कोर्ट के जज मजबूर हो जाएंगे कि इनकी कन्विक्शन ख़त्म करनी पड़ेगी। आप सुन ले गौर से कि जजेस के पास कोई ऑप्शन नहीं होगी कि ये कन्विक्शन ओवरटर्न करें। अब इसलिए आप सबको मैं कहूँगी, और पिछली दफ़ा बड़ी ये खुशाइन बात है कि सारे पार्लियामेंटेरियंस हाई कोर्ट आए और उन्होंने साइफर केस के ऊपर जो प्रोसीडिंग्स थी, पूरा हॉल भर गया था पार्लियामेंटेरियन से। और हम उम्मीद रखते हैं कि पीर के दिन 18 तारीख को 1 बजे सारे पार्लियामेंटेरियंस, चाहे प्रोविंशियल असेंबली के हों और चाहे नेशनल असेंबली के हों, वो सब हाई कोर्ट 1 बजे हाई कोर्ट में मौजूद होंगे और साइफर केस की प्रोसीडिंग्स बड़ा क्लोजली इसको मॉनिटर करें। आप भी करें और वो भी करें, ताकि आपको पता चले कि ये केस किस तरह हैंडल हो रहा है और आप इसकी पूरी तरह इसकी खबर दें बाहर आकर। आप मीडिया का काम है कि उसके ऊपर अच्छी तरह खबर दें और एक्सप्लेन करें कि ये साइफर केस क्या था और हाई कोर्ट में कैसे हैंडल हो रहा है। अच्छा मैडम, एक तो ये बता दीजिएगा कि साइफर के मामले में हुकूमत ये मौक़िफ़ इख्तियार करती है, प्रोसिक्यूशन ये कहती है कि इसका अपील का हक ही नहीं है। और दूसरा, मुसलसल इमरान खान के केसेस जो हैं वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद की अदालत में लगते हैं। आप मुसलसल उसके ऊपर जो है वो एतराज़ात उठा रही हैं, तो वो क्यों जो हैं वो इमरान खान के केसेस सुनने पर बज़िद नज़र आते हैं या उन्हीं के पास फिक्स किए जाते हैं? अभी तो लगा है केस, हम दुआ कर सकते हैं कि इंशाल्लाह आमिर फारूक भी इसके ऊपर इंसाफ करेंगे। आप उन पे एतमाद करती हैं? देखिए, हम एतमाद उनके पास रिकॉर्ड से तो कोई भी नहीं एतमाद करेगा, लेकिन आपको क्या पता है कि इंसान किस वक्त अल्लाह ताला का खौफ आ जाए और आप इंसाफ देने पे मजबूर हो जाए। उम्मीद कभी नहीं ख़त्म करनी चाहिए इंसान से। सेनेट के हवाले से बात की जा रही है कि सनम जावेद के कागजात नामजदगी जमा हो गए हैं, जबकि अगर तनासब देखा जाए तो सिर्फ बमुश्किल 2 सीटें पंजाब से मिल सकती हैं। तो क्या हामिद खान या जुल्फी बुखारी दोनों में से किसी एक को माइनस किया जाएगा सनम जावेद के लिए, या फिर एक प्रैक्टिस ही है? अच्छा, एक सेकेंड, मुझे इस वक्त कोई डिटेल्स नहीं इस चीज़ की पता। इस वक्त हमारा जो फोकस है वो है इमरान खान को रिहा करवाने के लिए, और रिहा तब होंगे जब हाई कोर्ट इनको रिलीफ देगा। और हम आपसे अपील करते हैं कि आप इस केस की तफसीलात, ये बड़ी अहम तफसीलात हैं साइफर केस की। आप ये सोचें कि ये 10-10 साल की कैद शाह महमूद और इमरान खान को इसलिए है क्योंकि वो उन्होंने क्या कहा था जज ने, एक कागज़ का टुकड़ा तुमने गंवा दिया है। अब फिर से सुन ले, एक कागज़ का टुकड़ा गुमाया गया है। एक दफ़ा किसी ने नहीं पूछा, जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर साइफर का भेजा गया था, जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर आपको पता है कि साइफर का जो कागज़ है वो उसको डिक्लासिफाई करके चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट के पास पड़ा है। अब पहले तो उसको खोलना चाहिए। अब दूसरी बात ये भी समझ लें, हमारे कोर्ट्स तो नहीं बुला रहे इनको, हमारे पार्लियामेंटेरियंस भी नहीं बात करते कि हमारे साथ एक कंस्पिरेसी हुई है। लेकिन इस वक्त जो ह्यूमन राइट्स इश्यूज पाकिस्तान में आए हैं, आपको याद होगा अमेरिका के निज़ाम पे हम देखे में ज़्यादा वो काबिल तारीफ़ है कि उन्होंने पाकिस्तानियों की एहतजाज के ऊपर उन्होंने डोनाल्ड लू को, जो उनकी फॉरेन अफेयर्स कमेटी है, उसने कांग्रेस की फॉरेन अफेयर्स कमेटी ने डोनाल्ड लू को हियरिंग के ऊपर बुला लिया। अच्छा मैडम, बता दीजिएगा कि रिकाउंटिंग में राना उस्मान बुलाग समेत मुख्तलिफ पीटीए के जो रहनुमा हैं उनकी रिकाउंटिंग में नून लीग को जितवाया जा रहा है, तो मजीद जो रिकाउंटिंग होगी उसमें फिर नून लीग जीतेगी। इस पे मेरी बात सुने, अब ये देखें, जो 8 तारीख को हो गया है ना, वो ये जब 8 तारीख को जो इलेक्शन होनी था वो एक इनकलाब था, वो जो हो गया, उसके बाद ये जो मर्जी कर लें, जितनी मर्जी डाके डाल दें,
اب صرف آپ لوگ روز ریئل ٹائم میں دیکھیں گے کہ یہ ڈاکہ تو پہلے 9 فروری کو انہوں نے ڈالا ہے، اور کس ہمت سے یہ جو ہماری چیف منسٹر ہیں یہ پھرتی ہیں کہ بھائی وہ ان کا دل ہوگا کہ جتنی سیٹیں میرے پاس ہیں یہ میرے لیے کافی نہیں، مجھے اور چوری کر کے دو۔ وہ تو اب دن دہاڑے ڈاکے ڈال رہے ہیں، اور جیتے وہ کو اس کا رزلٹ میں کہتی ہوں ساری سیٹیں لے لیں، میں تو خیال ہے ساروں کو ہی ہروا دیں۔ یہ کیوں تکلیف کر رہے ہیں 20 سیٹوں کے اوپر؟ پوری اسمبلی کی سیٹوں میں سب کو ہروا کے گھر بھیج دیں۔ ہم سن رہے تھے 20 سیٹیں ان کو اور چاہیے، میں کہہ رہی ہوں ساروں کی لے لیں۔ تو یہی طریقہ ہے، ایک 9 فروری ہوگا اور ایک 8 فروری کا رزلٹ ہوگا۔ یہ بتا دیں کہ عمران خان سے اب سب پہ یہ پابندی لگا دی گئی ہے کہ کوئی ان کے عزیز و قائب کوئی وکلا جو ہے وہ مل نہیں سکتے، خاص طور پر آپ کا بھی کہا گیا ہے کہ علیمہ خان کو نہیں ملنے دیں، کیونکہ یہ ساری باتیں آپ آگے باہر خبریں بتا چل دیتی ہیں نا، تو اس لیے انہوں نے پابندی لگتا ہے۔ تو اس پہ کس طرح اس کو دیکھتی ہیں کہ یہ نوٹیفکیشن جاری ہو؟ دیکھیں آپ ساروں کو پتہ ہے عمران خان کیا چاہتے ہیں اور کیا کہتے ہیں۔ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو عمران خان کی آپ کے پاس 1 سال 2 سال سے ان کی اتنے پیغام ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ مجھے ان کا پیغام دینے کی ضرورت بھی پڑنی چاہیے، کیونکہ ساروں کو پتہ ہے کہ ان کا نظریہ کیا ہے اور ان کی سوچ کیا ہے، اور اگر ہم اسی کو بس ان کے پیغام کھول کے دیکھ لیں تو 10 دن بھی نہ ملوائیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن ایشو یہ نہیں ہے کہ ملنے نہیں دے رہے، ہمیں ایشو یہ ہے کہ 2 ہفتے کے لیے بند کیوں کیا ہے۔ یہ خطرناک چیز ہے، اگر ہم ان کو وقتاً دیکھتے رہتے ہیں تو ہم ان کی نظر رکھتے ہیں کہ ان کی صحت کے اوپر، کیونکہ وہ بالکل ان کی صحت ٹھیک ہے تو اس سے ان کو کچھ ہونا نہیں چاہیے۔ اور یہ 2 دفعہ پہلے ان کے اوپر قاتلانہ حملہ کر چکے ہیں، کیسے ہمیں یقین ہم کر لیں کہ یہ دوبارہ نہیں کریں گے؟ پارٹی مختلف گروپس میں تقسیم ہو ایک چکی ہے۔ یہ ہے کہ عمران خان کی اب تک جتنی بھی باتیں ہیں ہم نے جتنی بھی سنی ہے، جتنی بھی انہوں نے بات کی ہے، وہ تقریباً ویسی ہی ہو رہی ہیں، صحیح ہو۔ تو کیا پہلے وہ نجومی کا کام کرتے تھے یا انہوں نے کوئی ٹریننگ حاصل کی ہے کہ ان کی باتیں جو ہیں وہ ایگزیکٹ جو ہیں وہ ٹھیک ثابت ہو رہی ہیں؟ لیکن اگر آپ کو بھی پتا ہو کہ اگلے کیا ہونا آپ بھی سمجھ جائیں گے۔ یہ کوئی اتنا اب انہوں نے پہلے تو جو بتا دیا وہ ٹھیک ہے، لیکن جو آگے ہونے جا رہے ہیں میرے خیال میں ابھی بچوں کو بھی پوچھنا وہ بھی بتا دیں گے کہ آگے کیا ہونا ہے۔ پارٹی مختلف گروپس میں بڑھ چکی ہے، شیخ نہیں، افضل کے دیکھیں- حوالے سے دیکھیں بہت میری زیادہ بات چیزیں سنیں۔ کنٹروورسی کا شکار ہیں، آپ کیوں نہیں سامنے آ کے سب کو اکٹھا کرتی؟ دیکھیں میری بات سنیں، کوئی کنٹروورسی نہیں ہے، اگر آپس میں ان کا ڈس ایگریمنٹ تھوڑے بہت ہو جائے اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اسے پارٹیاں بنتی ہیں۔ 8 مئی کو 8 فروری کو کیا ہوا تھا؟ ساروں نے نکل کے یونیفائی ہو کے قوم بن کر ایک ووٹ دے دیا۔ اگر 4-5 لوگ ڈس ایگری کر دیں، اور یہ جو سوشل میڈیا ہے یہ سارا دن ان کو کچھ کرنے کو نہیں ہے اور آپ سارا دن اس کا ایک وہ نیوز بنا لیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپس میں ڈس ایگریمنٹ میں اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اصلی چیز یہ ہے کہ فوکس ہونا چاہیے ہمارے لیے کہ عمران خان کو جیل سے کیسے نکالنا ہے، اس لیے ہمارا سارا فوکس اس وقت ہائی کورٹ پہ چلا گیا، اور سارے پارلیمنٹیرینز کا فوکس ہونا چاہیے عمران خان کے ہر کیس میں سارے پارلیمنٹیرینز کو ہیئرنگ کے دن موجود ہونا چاہیے۔